हेलो दोस्तों, वेलकम टू तारा नॉलेज। दोस्तों, वालिदैन को चाहिए कि अपनी औलाद को खाने पीने, लोगों से बातें करने, लोगों से मिलने जुलने के सारे तरीक़े सिखलाएं और उसे बताएं कि जब भी वह खाना शुरू करे तो बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना शुरू करे और अपने दाएं हाथ से खाएं और आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करें, क्योंकि रोज़ी देने वाला, रिज़्क देने वाला, खिलाने वाला, पिलाने वाला सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला ही है। हज़रत उमर बिन अबी सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का बयान है, वो कहते हैं कि मैं बच्चा था, एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में बैठा हुआ था और खाने के दौरान प्लेट में मेरा हाथ इधर उधर जा रहा था, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या गुलाम सम्मिल्लाह वकुल बियमीनिक वकुल मिम्मा यलीक, ऐ बच्चे बिस्मिल्लाह पढ़ो और दाएं हाथ से खाओ और अपने सामने से खाओ। हज़रत उमर बिन अबी सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैं उसके बाद से हमेशा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत के मुताबिक ही खाता रहा। तो दोस्तों, हमारा मज़हब इस्लाम एक ऐसा मज़हब है कि खाने पीने, उठने बैठने, यहाँ तक कि बाथरूम में जाने और निकलने के सारे तरीके बताए हैं। तो दोस्तों, वालिदैन की ज़िम्मेदारी बनती है कि वालिदैन अपनी औलाद को ये सारी बातें, ये सारे आदाब उन्हें सिखलाएँ। इसी तरह से वालिदैन को चाहिए कि वह अपनी औलाद में अदल व इंसाफ़ करें। अगर किसी को कोई चीज़ देना चाहता है तो अपनी सारी औलाद को एक ही जैसी चीज़ दें। ऐसा नहीं कि आप किसी औलाद को बेहतर चीज़ दे दें और किसी को कमतर दे दें, या किसी को कुछ दें और बाकी सारे को आप महरूम कर दें। ऐसा आप हरगिज़ ना करें। हज़रत नुअमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का बयान है कि मेरे वालिद साहब ने मुझे कुछ माल देना चाहा तो मेरी वालिदा ने कहा कि आप जब तक इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गवाह नहीं बनाते, मैं इसे पसंद नहीं करती। तो मेरे वालिद ने मुझे लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे वालिद साहब से पूछा कि क्या तुम अपनी सारी औलाद को ये चीज़ें देना चाहते हो या सिर्फ इसे ही दे रहे हो? तो मेरे वालिद ने कहा कि मैं सिर्फ इसे ही देना चाहता हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्तक़िल्लाह वअदिलू फ़ी औलादिकुम, अल्लाह से डरो और अपनी औलाद में इंसाफ़ करो। एक और रिवायत में है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नी ला अशहदु अला जौरिन, कि मैं जुल्म पर गवाह नहीं बन सकता। तो दोस्तों, गौर करने की बात है, आज के वालिदैन अपनी औलाद के दरमियान नाइंसाफ़ी करते हैं, इंसाफ से काम नहीं लेते हैं। अगर उन्हें कोई एक औलाद प्यारा है, किसी एक औलाद को ज़्यादा पसंद करती हैं, तो उसे बहुत सारी चीज़ें ला कर देता है, यहाँ तक कि अपनी सारी जायदाद भी उसी के नाम कर देता है, और बाकी जो औलाद हैं उसे महरूम कर देते हैं, उसे कुछ भी नहीं देते हैं। ऐसे माँ बाप को, ऐसे वालिदैन को इस हदीस पर गौर करना चाहिए। अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया कि अल्लाह से डरो और अपने औलाद में इंसाफ़ करो। और दूसरे हदीस में है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मैं जुल्म पर गवाह नहीं बन सकता। अगर कोई वालिदैन अपनी एक औलाद को तरजीह देते हैं और उन्हें बहुत सारा कुछ ला कर देते हैं और बाकी अपने सारी औलाद को महरूम कर देते हैं, अपनी बकिया औलाद को कुछ भी नहीं देते हैं, तो गोया वह जुल्म कर रहे हैं। तो हर वालिदैन को अपने औलाद के दरमियान इंसाफ़ करना चाहिए, अपने सारे औलाद को एक नज़र से देखना चाहिए। किसी से आप अगर ज़्यादा मोहब्बत करते हैं तो आप ऐसा हरगिज़ ना करें कि आप उन्हें बहुत सारी कुछ ला कर दें, उन्हें बहुत सारा चीज़ दें और बाकी अपनी औलाद को महरूम कर दें। अपनी औलाद के दरमियान हमेशा आप इंसाफ से काम लें। अपनी एक औलाद को अगर आप कोई चीज़ दे रहे हैं तो अपनी बाकी सारी औलाद को वही चीज़ आप दें, ना उससे कमतर दें, ना उससे महंगा चीज़ दें। जो आपने अपने एक औलाद को दिया है वही चीज़ अपनी सारी औलाद को भी दें। तो दोस्तों, हमें हर हाल में अपने औलाद के दरमियान इंसाफ़ करना है। और वालिदैन की ये भी ज़िम्मेदारी बनती है कि अपनी औलाद को गाली गलूज, फहश गोई और बेहुदा गुफ्तगू से मना करना चाहिए। आजकल हमारे माशरे में देखा जाता है कि औलादें गालियाँ बकते हैं, फहश गोई करते हैं, बेहुदा बातें करते हैं, लेकिन वालिदैन उन्हें कुछ भी नहीं कहते हैं। वालिदैन को चाहिए कि अपनी औलाद को इन सारी चीज़ों से, इन सारी बुराइयों से मना करें, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, मिनल कबाइर शत्मुर रजुलि वालिदैहि फयसुब्बु अबर रजुलि वयसुब्बु अबाहु वयसुब्बु उम्महु फयसुब्बु उम्महु। अपने वालिदैन को गाली देना कबीरा गुनाहों में से है। वह किसी के बाप को गालियां देता है तो इसके नतीजे में वह भी इसके बाप को गालियां देता है, और वह किसी के माँ को गालियां देता है तो वह भी उसके माँ को गालियां देता है। गोया किसी के माँ बाप को गाली देना अपने माँ बाप को गाली देने के मुतरादिफ है, अपने माँ बाप को गाली देने के बराबर है, और ये कबीरा गुनाहों में से है, और कबीरा गुनाह बग़ैर तौबा के माफ़ नहीं होता है।
تو اپنے ماں باپ کو گالی دینا یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے۔ ہر والدین اپنی اولاد کو سکھائیں کہ اپنے ماں باپ کو گالی نہ دیں یا کسی دوسرے کے ماں باپ کو کبھی گالی نہ دیں۔ آپ دوسرے کے ماں باپ کو گالی دیں گے تو وہ بھی آپ کے ماں باپ کو گالی دے گا، اس طریقے سے آپ اپنے ہی ماں باپ کو گالی دیں گے۔ تو ہر والدین کو چاہیے کہ اپنی اولاد کو گالی گلوچ، فحش گوئی اور بیہودہ گفتگو سے ہمیشہ منع کرنا چاہیے۔ جیسے ہی والدین دیکھے کہ اس کا بچہ یا اس کا اولاد بیہودہ گفتگو کر رہا ہے، کسی کو گالی دے رہا ہے، فحش گوئی کر رہا ہے، اسی وقت اسے منع کرے، اسی وقت اسے یہ ساری چیزیں بتائیں۔ دوستو، اسی طرح باپ کا ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی اولاد کو بتائیں کہ ماں کے ساتھ ہمیشہ حسن سلوک کیا کریں، ماں کی فرمانبرداری کیا کریں، اس کی نافرمانی ہرگز نہ کریں، انہیں اف تک نہ کہیں۔ اسی طرح ماں کا ذمہ داری بنتا ہے کہ وہ اپنی اولاد کو بتائیں کہ باپ کے ساتھ ہمیشہ حسن سلوک کریں، باپ کا ادب و احترام کریں اور ان کی نافرمانی نہ کریں۔ تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے کہا کہ تمام لوگوں میں سب سے زیادہ میرے حسن معاشرت کا حقدار کون ہے، میرے اچھا سلوک کا حقدار کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیری ماں۔ پھر اس نے عرض کیا کہ پھر کون؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیری ماں۔ پھر اس نے عرض کیا کہ پھر کون؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیری ماں۔ جب چوتھی مرتبہ اس نے کہا کہ میرے حسن معاشرت کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیرا باپ۔ دوستو، غور کرنے کی بات ہے کہ اس آدمی نے اللہ کے نبی سے سوال کیا کہ میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے، تو اللہ کے نبی نے 3 مرتبہ فرمایا کہ تیری ماں، چوتھے مرتبہ فرمایا کہ تیرا باپ۔ ایسا کیوں؟ کیونکہ 3 کام ایسا ہے جو باپ نہیں کر سکتا ہے، صرف ایک ماں کر سکتی ہے۔ پہلا کام 9 مہینے اپنے بچے کو پیٹ میں رکھنا۔ اس دوران انہیں جتنی تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جتنی پریشانیاں برداشت کرنا پڑتا ہے، جتنے تکالیف انہیں اٹھانے پڑتے ہیں، وہ سارے تکالیف، ساری پریشانیاں، ساری مصیبتیں وہ اٹھاتی ہے، اپنے سکون چین، اپنی نیند کو حرام کر دیتی ہے، صحیح سے سو نہیں پاتی ہے، صحیح سے بیٹھ نہیں پاتی ہے، کوئی کام صحیح سے کر نہیں پاتی ہیں۔ ان ساری تکلیفوں کو کون برداشت کرتا ہے؟ ایک ماں برداشت کرتی ہے۔ تو پہلا کام جو کہ باپ نہیں کر سکتا ہے، صرف ماں کر سکتی ہے، وہ ہے اپنے بچے کو پیٹ میں 9 مہینے رکھنا۔ اس دوران وہ ساری تکلیفیں برداشت کرتی ہیں۔ دوسرا کام، پیدائش کے وقت جو تکلیفیں ہوتی ہیں ان تکلیفوں کو برداشت کرنا، یہ بھی ایک ماں ہی کر سکتی ہے، باپ نہیں کر سکتا ہے۔ اور تیسرا کام، بچے کی پیدائش کے بعد 2 سال تک بچے کو دودھ پلانا، یہ بھی ایک ماں ہی کر سکتی ہے، باپ نہیں کر سکتا ہے۔ اللہ کے نبی نے 3 مرتبہ فرمایا کہ تیرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار تیری ماں ہے، ان سے تم زیادہ حسن سلوک کرو، کیونکہ 3 کام ایک ماں ہی کر سکتی ہے، باپ نہیں کر سکتا۔ اسی طرح چوتھی مرتبہ اللہ کے رسول نے فرمایا تیرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار تیرا باپ ہے، کیونکہ باپ بھی اپنی فیملی کے لیے، اپنے اولاد کے لیے بہت ساری تکالیف برداشت کرتا ہے، صبح سے لے کر شام تک اپنے پسینے بہاتا ہے، کماتا ہے تاکہ اس کے بچے اور اس کی بیوی، اس کی فیملی خوش رہے، سارے تکلیفوں سے دور رہے۔ اپنی بیوی کو، اپنے بچے کو خوش رکھنے کے لیے ایک باپ بہت ساری قربانیاں دیتا ہے، اپنے بیوی بچے سے الگ ہو کر، دور رہ کر کماتا ہے تاکہ ان کے بچے خوش رہیں۔ تو باپ کی بھی بہت ساری قربانیاں ہیں۔ اسی لیے دوستو، اپنے ماں باپ کے ساتھ ہمیشہ حسن سلوک کیا کرے، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے، ان کے ساتھ نرم رویہ اختیار کریں، انہیں اف تک نہ کہیں، انہیں گالیاں نہ دیں، کیونکہ آپ کا جو وجود ہے دنیا کے اندر وہ اسی کی وجہ سے ہے۔ اور دوستو، اپنے ماں باپ کو ہمیشہ خوش رکھیں۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو کے ساتھ۔